देखिए, जो इस वक्त पंजाब की हुकूमत है और वज़ीर आला है, वो दोनों तोइने अदालत कर रहे हैं। और तोइने अदालत वो एक मुकदमे में नहीं कर रहे जिसमें उन्होंने ATC के अंदर स्पेशल जजेस लगाने हैं, बल्कि उसके साथ साथ वो तोइने अदालत दो और केसेस में भी कर रहे हैं। एक केस ये है कि उन्होंने जो इलेक्शन कमीशन के जो 9 मई वाले धांधली वाले इंतखाबात थे, उनके खिलाफ जितनी भी पिटीशंस आई हुई हैं, उनको सुनने के लिए ये एक्सक्लूसिवली सोलली इख्तियार है हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का कि वो बेंच देंगे कि फ़लाँ जज साहब फ़लाँ इलाके के लिए मैंने नामजद किए हैं। इलेक्शन कमीशन के पास कोई ऐसा इख्तियार नहीं है। और इलेक्शन कमीशन को राज़ी रखने के लिए जो इनकी घरेलू एक फ्रेंचाइज बनी हुई है, ये मरियम की टिकटॉक गवर्नमेंट और हुकूमत टिकटॉक पंजाब, ये दोनों कोशिश ये कर रहे हैं कि किसी तरीके से वो केसेस ना चलें। जो इलेक्शन 2 हुए थे, 8 मई का हमने जीता, 9 मई का फॉर्म 47 वाले, उनको ये बचाने के लिए कर रही है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। जो बड़ी तोइने अदालत है वो और तोइने आइन है वो कल हुई है। जो मिडनाइट जैकॉल्स, आधी रात के गीदड़ों की तरह से जो पंजाब वालों ने जो आपका गला घोंटने के लिए, सहाफ़ियों को पकड़ने के लिए, ब्लॉगर्स बिलॉगर्स उनको पकड़ने के लिए जो उन्होंने कानून बनाया है, वो कानून चलेगा नहीं। उस कानून को अदालत में भी चैलेंज किया जाएगा ऑन द टच स्टोन ऑफ 2 केसेस। जो इससे पहले भी कोशिश की गई तो वतन पार्टी के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा हुआ है कि जो पॉलिटिकल आज़ादियाँ हैं और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है जिसका आप हिस्सा हैं, मीडिया भी हिस्सा है, ब्लॉगर्स भी उसका हिस्सा हैं, तो इसलिए वो कानून उड़ जाएगा। और पूरे पाकिस्तान के सहाफ़ियों के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी है। मैं वकला बरादरी की तरफ से कहना चाहता हूँ कि जहाँ जहाँ भी आपको ज़रूरत है हम आपके साथ हैं, आपका गला हम नहीं घोटने देंगे किसी को। और ये जो केसेस थे, आज पहली दफ़ा मैंने कानूनी प्रोविजंस अंदर बताई हैं जज साहब को और एग्री किया है, प्रोसिक्यूटर ने भी उनके साथ। ये वाहिद केस है कि 1 साल गुजरने के बाद भी इस केस में लिखा हुआ है कि 1 हफ्ते में चालान आ गया। वो शामिल तफ्तीश करने से मुलज़िम शामिल तफ्तीश होना चाहते हैं, लेकिन जो मुद्दई है सरकार और जो पुलिस है वो भाग रही है शामिल तफ्तीश करने से। तो आज उन्होंने कहा कि इसका तरीक़ाकार जो है वो तय करें। दोनों तरफ के जो वकला हैं, ये जज साहब ने रिमार्क्स दिए हैं। और आखिरी बात ये है कि 29 जून को ये तारीख हुई है। ये केसेस नहीं है बिल्कुल भी, ये एक सियासी एजेंडा है। जब ये पढ़े जाएंगे, मैंने अंदर एक सिर्फ उमर अयूब की मैंने मिसाल दी है कि ये एक ही वक्त में हज़ारा में मौजूद थे, एक ही वक्त में ये पिंडी डिवीज़न में मौजूद थे, ये सरगोदा डिवीज़न में थे, फैसलाबाद डिवीज़न में थे, लाहौर डिवीज़न में थे और पूरे पाकिस्तान में थे। तो ये केसेस मजाक है केसेस का। असल केसेस हैं 2 जिनको फ़ौरन खुलना चाहिए। एक दुबई लीक्स को खुलना चाहिए, उसके लिए आमला 2010 कानून है, एंटायर मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2020 वो कानून है, उसके नीचे वो खुल सकता है। और उसके ऊपर जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है उसने अपने बाकायदा रूल्स बनाए हुए हैं। एक और दूसरा केस खुलना चाहिए जो कीड़े वाली गंदम थी, जो बारूद वाली गंदम थी और जो बदबू वाली गंदम थी, उसके ऊपर नवाज शरीफ की तस्वीर लगा के जो आटा लगाया गया, उसमें शहबाज नवाज दोनों बड़े मुल्ज़िम हैं। अच्छा सर, ये बताइएगा, बताया ये जा रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट और अदलिया आमने सामने के हवाले से कितनी सदाकत है इस बात? देखें, अदलिया के सामने कोई भी नहीं ठहर सकता, इसलिए कि अदलिया का काम एक्सक्लूसिवली लोगों के हुकूक की और आइन की पासदारी करना है। और हम अदलिया का जो आइन की पासदारी और बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ है, वो उनकी जो ड्राइव है उसका हम उसकी पूरी तरह से उसका साथ देंगे। वकील बरादरी भी साथ देगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी साथ देगी। ये बताइएगा, जो हत्या इज्जत का केस जो है वो कानून बनाया गया है पंजाब में, इसके ऊपर जो है वो अपोजिशन की हिंद अमली अब क्या होगी? कानून तो बन गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं अपने बड़े भाई और मेरे वकील हैं डॉक्टर बाबर अवान साहब, इन्होंने अपनी माराना वैसे थे माहिर कानून, इन्होंने जो आज दलाइल पेश किए वो अंग्रेज़ी में कहते हैं हिटिंग द नेल ऑन द हेड। उन्होंने बिल्कुल मंतक की बात की और वहाँ पे पहुँचे और उन्होंने जाहिर किया कि जज साहब को कि ये CRPC का जो है सिलसिला, ये जिम्मेदारी होती है पुलिस की कि वो जाके इन्वेस्टिगेशन पूरी करे। यहाँ पे ये वो राज के टाइम पे पुलिस अफसरान चाहते हैं कि जी सब लोग आएँ
اور ان کے سامنے جھک کے بات کی جائے تو وہ چیز جو ہے وہ آج ظاہر کی ہے ڈاکٹر بابر اعوان صاحب نے، اور میں ان کا شکر گزار ہوں، اور میں جج صاحب کا بھی ہوں جنہوں نے ڈائریکشنز دیے. یہ تو ہو گئی قانون کے حوالے سے بات. دوسری بات کہ ہر جگہ پہ پہنچنے کی بات، تو میرے پاس اڑن تشتی تو نہیں ہے، اور میں نے قومی اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا کہ دنیا کھوج لگا رہی ہے اربوں ڈالر استعمال کر کے کہ وہ خلائی مخلوق کی تخلیق کرے. ہمیں تو پی ٹی آئی والوں کو روزانہ خلائی مخلوق کا ٹاکرا کرنا پڑتا ہے اور وہ ویگو ڈالے میں ہمیں مل جاتے ہیں. تیسری اہم بات یہ جناب کہ جہاں تک آپ نے بات کی ہے کہ اس قانون کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں یہ کالا قانون بننے جا رہا ہے. پاکستان کو شمالی کوریا کی طرح، یا پھر جس طرح سٹالن کا ٹائم تھا USSR میں، سوویت یونین میں، یا پھر آپ کو فرانکو کا اسپین یا ہٹلر کا جرمنی، اس ٹائم کے جو قوانین ہیں وہ یہاں پہ نافذ کیے جا رہے ہیں. لوب لباب کے کوئی شخص، خاتون یا مرد کوئی بات کر نہ سکے، یہ اہم بات ہے. تیسری بات، اور یہ ہم لوگ اس کو اپوز کریں گے، نیشنل اسمبلی میں کریں گے، ہم لوگ صوبائی اسمبلی میں کریں گے، ہم لوگ ہر چوک میں اس کی مزاحمت کریں گے. یہ ہمارا آرٹیکل 7 کے تحت ہمارا فریڈم آف ایکسپریشن، یعنی کہ اظہار رائے کی آزادی، یہ ہمیں گارنٹی ہے 73 کے آئین کے تحت، اور اس کا ہم لوگ دفاع کریں گے. آپ اس کے ساتھ فریڈم ایکسپریشن آ جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ڈیفینیشن آف اسٹیٹ جو ہے اس پہ آپ آ جائیں تو ڈیفینیشن آف اسٹیٹ بڑا کلیئر ہے. میں نے آپ کو بتایا فریڈم آف ایکسپریشن وہ ایک دوسرا آرٹیکل ہے، آرٹیکل 19 ہے، اور جہاں تک ڈیفینیشن آف اسٹیٹ ہے وہ آرٹیکل 7 ہے کہ ریاست ہوتی کیا ہے. آپ کا جو اسٹیٹ ہے یا ریاست، اس پہ آپ کا قومی اسمبلی ہے، آپ کی صوبائی اسمبلی ہے، آپ کی فیڈرل حکومت ہے، وفاق کی حکومت ہے، آپ کی صوبائی حکومتیں ہیں، آپ کی تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن ہے TMA، وہ ادارے جو کہ ٹیکس یا سیس نافذ کر سکتے ہیں. آپ نے بات کی کہ دو ادارے آمنے سامنے، سیکیورٹی ادارے وہ اسٹیٹ نہیں ہے تو ان کا آمنے سامنے ہونا آپ کے عدلیہ کے سامنے وہ جواز ہی نہیں بنتا. عدلیہ ادارہ ہے، سیکیورٹی ادارے اسٹیٹ یا کہ آپ کے جو ریاست ہے اس کا ایک مطلب آپ سمجھے ٹول ہے، اس کے اوزار ہیں. تو آمنے سامنے جو ہے وہ ماتحت چیز وہ اوپر سپیریئر باڈی کے ساتھ آمنا سامنا ٹکراؤ نہیں کر سکتی ہے آئین اور قانون کے مطابق. بہت شکریہ. سر یہ بتا دیجئے کہ پچھلے دنوں جب آپ نے قومی اسمبلی میں خطاب کیا تو خواجہ آصف صاحب نے آپ کو اپوز کیا آپ کی زیادہ کے حوالے سے. آپ نے تھرو آؤٹ اپنے پولیٹیکل کریئر میں کبھی بھی ایوب خان صاحب کو ڈسون نہیں کیا ان کے ماشاء اللہ. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ماشاء اللہ لگا کر اس ملک کی جمہوریت کو نقصان پہنچایا تھا؟ دیکھیں، دو باتیں ہیں. پہلے تو جو کہنے والا ہے اس سے آپ سوال کریں کہ نواز شریف جنرل ضیاء الحق کا تیسرا بیٹا کہلاتا ہے. اگر پھانسیاں لگانی ہیں تو تھوڑی بڑی پھانسی گھاٹ بنے گا، اور اس کا پہلا امیدوار تو آئین توڑنے کے جرم میں شریک نواز شریف ہے. ایک سیکنڈ، سب سے پہلی بات یہ ہمارا معاشرے میں بہت بڑا ایک مسئلہ ہے. ابھی ڈاکٹر صاحب کے ساتھ میں بات کر رہا تھا، لوگ مطالعہ تاریخ کا نہیں کرتے، کتاب پڑھتے نہیں ہیں، مفروضے پہ بات کرتے ہیں. خواجہ آصف کو ایوب خان کے بھائی سردار بہادر خان نے انگلی پکڑ کے UBL بینک میں بھرتی کرایا تھا سفارش پہ. وہ اس لیے وہ پڑھنے لکھنے میں کمزور تھے، مطالعہ ان کا کمزور ہے، لہٰذا انہوں نے تاریخ پڑھی نہیں ہے. مارشل لاء لگایا تھا، مارشل لاء پروکلیمیشن آپ پڑھ لیں، وہ لگایا تھا پریزیڈنٹ سکندر مرزا صاحب نے. باقی جو چیزیں ہیں جہاں پہ ان کے والد صاحب خواجہ صفدر صاحب کا وہ اس دنیا میں نہیں رہے، میرے پاس بہت سارا مٹیریل ہے. وہ جنرل ضیاء صاحب کے اسپیکر تھے مجلس شورا کے، پر اس دنیا میں رہے نہیں، اس کے بارے میں یہاں پہ اس فورم پہ بات نہیں کروں گا، قومی اسمبلی میں ضرور بات کروں گا. بہت شکریہ. مزید حالات حاضرہ سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل iPoint TV کو سبسکرائب کریں.